सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। देखिए, अब जिस तरीके से ये कल प्रोटेस्ट हुआ जिसके ऊपर पुलिस ने उनके ऊपर तशद्दुद भी किया और जिस तरीके से जो मनाजर हमने देखे, अब उनके डिमांड क्या था? उसमें से मुख्तलिफ लोग थे, जो मुख्तलिफ सरकारी एहलकार थे, पाक सेक्रेटेरिएट के जो एहलकार थे वो यही कह रहे थे कि हमारे इमारात और हमारी जो बेसिक्स तनख्वाहें हैं उनको बढ़ाया जाए, इस तरह की उनकी डिमांड थी। अब देखिए, यहां पे प्रॉब्लम हो जाती है। जो मैं बात आपको कर रहा था कि कुछ दिन पहले इन्होंने पार्लियामेंटेरियन का मुत्तफिका तौर पर, यानी कि 20% नहीं, 30 नहीं, 40 नहीं, 50 नहीं, 100% नहीं, 100 के हिसाब, परसेंटेज के हिसाब से अपनी तनख्वाहें बढ़ा दी पार्लियामेंटेरियन। अब जाहिर है, सरकारी मुलाजिमीन हो या आम जो गरीब बंदा है जिसकी इन्होंने 33,000 रुपए रखे हुए हैं कि जी ये इनकी वो जो बेसिक वेजेस होते हैं, वो जो कि पाकिस्तान में वो भी किसी को नहीं मिलते। अब वहां पे जो अवामी नुमाइंदे होते हैं, पार्लियामेंटेरियन जो होते हैं, उनका जो मैं बारहा इस पे मैंने बात की है, इसीलिए मैं कर रहा था कि वो आम अवाम के लिए या दूसरे लोगों के लिए, सरकारी मुलाजिमीन के लिए वो पब्लिक ऑफिस होल्डर होते हैं, अवामी नुमाइंदे होते हैं। जब नुमाइंदे खुद आपस में बैठकर अपनी तनख्वाहें इतनी बढ़ा दे कि 2,18,000 से और पता नहीं 5,90,000 तकरीबन पे पहुंचा दे एक कलम से और एक दस्तखत से, वो अपने लिए कर लेते। दूसरी तरफ वो कहते हैं कि आप लोगों का गुजारा 2,18,000 पे नहीं हो सकता, तो हमारा गुजारा कैसे नहीं? आप लोगों का गुजारा 5,90,000 या कितने पे हो रहा है अपने लिए, और हमारे लिए वही तनख्वाहें, वही चीजें, वही बेसिक। जाहिर है, फैमिलीज के लोग होते हैं, गरीब लोग होते हैं, तनख्वाहदार जो तबका हमारा होता है, ठीक है, इसमें बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं कि जिनकी ऊपर की कमाई होती है, जो कि छोटे ओहदों पे बैठे होते हैं, सरकारी मुलाजमीन होती है, लेकिन वो रिश्वत लेते हैं, वो करप्शन करते हैं, वो ठीक है, लेकिन मेजॉरिटी तो ऐसे नहीं है। ये तो बहुत कम तादाद में होते हैं जो इस किस्म के पोस्टों पे बैठे होते हैं, जो ये करते हैं। मेजॉरिटी लोग तो गरीब वही होते हैं ना, कि जो उनको महीने के आखिर में तनख्वाह मिलती है, जिसमें उसने बच्चों के स्कूल का फीस देना है, जिसमें उसने अपने घर का किचन चलाना है, घर का किराया देना है, और साथ ट्रैवलिंग करना होता है इधर उधर। ये सारी चीजें कहां से पूरी होंगी इतने कम तनख्वाहों में? फिर भी आप अवाम को कहते हो, एज अवामी नुमाइंदे, हुकूमत वाले हो, अपोजिशन वाले हो, आप तो आवाम को कहते हो कि जी पाकिस्तान में इस वक्त माशी सूरत हाल अच्छी नहीं है, हम इसको ट्रैक पे चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, और उसी मरहले पे, यानी उससे लम्हे अगले लम्हे पे अपनी तनख्वाहों को 2,18,000 से 5,90,000 पे ले जाते हो। और वो जब निकल आते प्रोटेस्ट करने, उसके ऊपर पुलिस के डंडों मारने के लिए। तो बात कहने का यह है कि हमारे यहां ये जो ड्यूल पर जो पॉलिसियां है, इसकी वजह से, और जो ये कहा जाता है, इसकी वजह से यही होता है कि फिर अवाम को ये सोचने पे मजबूर किया जाता है कि भाई आप अवामी नुमाइंदे नहीं हो। अगर आप अवाम के नुमाइंदे होते, अवाम के गमख्वार होते, तो पहले आप कहते कि पहले आम अवाम का जो इस वक्त जरूरत है, पहले उनका होगा, फिर हमारा होगा। लेकिन नहीं, ये नहीं यहां पे वो होता। और ये मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ इन पार्लियामेंटेरियन के सेनेट और कौमी असेंबली के अलावा इन्होंने, ये कुछ अरसा पहले पंजाब में भी ये बढ़े हैं, खैबर पख्तूनख्वा में मिनिस्टर्स के भी इस तरह बढ़े हैं, इस तरह बलूचिस्तान में बढ़े हैं। ये बढ़ाए गए, सबके बढ़ाए गए। और मजे की बात, वैसे तो इनकी लड़ाई है, टीवी पे भी लड़ते हैं, रोडों पे भी लड़ते हैं अपोजिशन वाले। अब मुझे बता दे, हुकूमत वाले तो ठीक है, वो तो चुप ही चुप है, लेकिन क्या पोजीशन वाला एक बंदा भी नहीं था? चाहे पीटीआई वाले हो, दूसरी जमातों वाले हो, वो खड़े हो जाते हैं कि यार इस वक्त ये मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता कि तनख्वाहें बढ़ाए जाए, लेकिन उसमें सब चुप हो गए। उसकी वजह है कि जब जात की बात आ जाती है, ये जो कि इनके जात की पार्लियामेंटेरियन की बात है, तो ना अपोजिशन है न फिर इसमें कोई जमात है। जात की बात है तो सब खामोश होकर चुप करके वो दस्तखत कर ली और पास करवा दी। देखिए, जहां तक बात है आर्मी चीफ का यूके जाना और वहां पे वो पाकिस्तान के
आर्मी चीफ है, सिपा सालार है, वहां पे जाकर कोई भी, ये तो आर्मी चीफ है हमारे, कोई भी पॉलिटिकल लीडर वहां पे जाए, किसी भी सियासी जमात का हो, या बाहर का जो ड्रामा शुरू हो गया ना, मुल्क के बाहर जो हम एक दूसरे को गंदा कर रहे, ये इधर भी मैं उसको गलत समझता हूं कि इधर भी नहीं होना चाहिए। ये तो उल्टा बाहर हम सारी दुनिया को दिखा रहे होते। अब जाहिर है आपका आर्मी चीफ आपके दुश्मन ममालिक है, आपका किसी चीज पे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन वो घर में बैठकर तो आप कर सकते हो। लेकिन ये तो नहीं है कि आप जाकर वहां पे, आप मुझे मिसाल दे दे, आपका दुश्मन मुल्क है इंडिया, हमारा दुश्मन मुल्क है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं। वहां पे ये सियासी जमातें जितनी भी है, अभी उनके जो इलेक्शन हो रहे थे, इलेक्शन से पहले उन्होंने एक दूसरे के खिलाफ बातें भी कर रहे थे, लेकिन जैसे इलेक्शन हो गया उसके बाद आराम से वो मोदी के, उससे पहले जो वो हो रहा था, जो अपोजिशन उसकी वो करते, वो अपोजिशन में बैठ गया, वो मोदी वजीर आजम बन गया, और उसके बाद वो अपने इकोनॉमी के ऊपर दूसरा। ऐसे दूसरे मुल्कों का, ये मैंने दुश्मन मुल्क का कहा कि उनके हाथ देख। हमारा तो यह है कि 8 फरवरी को इलेक्शन हुए और अभी तक हम उसी मूड में जा रहे हैं कि कोई मसले का हल नहीं आ रहा। तो बहरहाल ये जो बात आप कर रहे हैं कि जी ग्रैंड अलायंस, देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, अभी जो मुज़ाकरात हो रहे थे पीटीआई वर्सेस गवर्नमेंट की जो मुज़ाकरात है, हुकूमत ने क्या पॉलिसी की? हुकूमत ने यह पॉलिसी की कि वहां पे उनके जितने भी हुकूमत के कोलेशन पार्टनर है उन सब के मेंबरान उस कमेटी में ले ली। मसलन MQM का, मुस्लिम लीग काफ का, पीपल्स पार्टी का, जितनी भी जमातें हैं जो हुकूमत के साथ कोलेशन में हैं या सूबों में हैं या जो भी, उन्होंने उनकी मेंबरान को लेकर और पीटीआई वालों के साथ बैठाया। दूसरी तरफ पीटीआई वालों के पास महमूद खान अचकजई साहब थे, जो कि वो उस जो वो बहाली, जमहूरी बहाली है या आइन बहाली जो मूवमेंट है, उसके वो सरबराह है। उन्होंने उसको बीच में नहीं बिठाया। उन्होंने मौलाना फजल रहमान के पास एक, ये जो अभी 26वीं आइन में अमेंडमेंट हो रही थी, उससे पहले आप देख लें कितने वो आना जाना उनका लगा रहा। और खुद वो कहते हैं, खुद मैंने सुना कि 126वीं आईनी अमेंडमेंट में, कल मैं उसको देख रहा था, जीआई का जो सेनेटर है मुर्तजा, जो बलूचिस्तान से हैं, जीआई का, वो मैं कल खुद टीवी पे देख रहा था। उन्होंने कहा कि 26वीं आईनी अमेंडमेंट के दौरान हमने पीटीआई को एतमाद में लिया था मौलाना फजल रहमान साहब, और उनको बताया था, और ये तो कह भी चुके हैं। ये जो इनके लोग हैं, पीटीआई के जो लोग हैं, जो दिग्गज जो क़यादत है, जो इस वक्त सेकंड ईयर है, वो कहते रहे कि मौलाना साहब के साथ, अगर मौलाना साहब ना होते तो ये बहुत 26वीं आइन में और बहुत सारी चीजें होने वाली थी जो कि मौलाना साहब ने रुकवा दी। अब आप देखें कि वो 26वीं आइन में अमेंडमेंट भी हो गया, मौलाना साहब ने तो उनको वोट भी कर दिया। बहरहाल मौलाना ने जो मदारस की बात थी वो आपको पता है कि वो फिर बाद में उन्होंने करवा भी लिया। लेकिन अब देखिए, उसके बाद अब 26वीं आइन में अमेंडमेंट के बाद आप देख लें, वो असद कैसर साहब के, हाँ, उनका आना जाना, और दूसरा जो उनकी क़यादत है उनका मौलाना साहब के साथ मिलना जुलना तो है। लेकिन अगर मौलाना फजल रहमान साहब को उस वक्त वो मुज़ाकराती कमेटी में वो बैठा देते, तो आप मुझे बता दें कि उस कमेटी में मौलाना फजल रहमान साहब भी बैठे होते, उसमें महमूद खान अचकजई भी बैठे होते, पीटीआई के लोग भी बैठे होते, और जब हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कर होते तो उसका वेट ज्यादा होता है या कम होता? तो कहने का मकसद यह है कि इनको उस वक्त, उनको, जहां तक मुझे लग रहा है मौलाना फजल रहमान साहब ये चाह रहे हैं, मौलाना फजल रहमान साहब भी ये चाह रहे हैं कि अपोजिशन एक होनी चाहिए। यानी मौलाना फजल रहमान साहब का जो, जितना मैं देख रहा हूं चीजों को, तो मौलाना फजल रहमान साहब इस वक्त, यानी कि ये तो नहीं हो सकता कि वो हुकूमत के साथ भी एक लड़ाई के। हालिया मौलाना साहब का जो बयान है, जो कौमी असम्बली में उन्होंने हालिया बयान दिया, बहुत सख्त बयान था।
مجھے یہ لگتا ہے کہ مولانا صاحب اور ان کے درمیان کسی نہ کسی حد تک آگے بات بڑھ رہی ہے، لیکن دوسری طرف آپ اس چیز کو بھی نہ بولیں کہ وہاں پہ خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر علی امین گنڈاپور صاحب ہے. علی امین گنڈاپور صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب ایک ہی کنسٹیچوئنسی سے تعلق رکھتے ہیں، اور حالیہ بیانات جو چیف منسٹر خیبر پختونخوا نے مولانا صاحب کے حوالے سے دیے وہ بھی ہمارے سامنے. کیا یہ سب کچھ مولانا صاحب پی جائیں گے یا اس پہ چپ ہو جائیں گے؟ لیکن چونکہ وہ بڑے پولیٹیشین ہیں، میں جو سمجھتا ہوں ان کی کوشش یہ ضرور اب آگے ہوگی کہ کسی نہ کسی طریقے سے اپوزیشن ایک ہو جائے. یہ ان کی ہے. اب آگے کیا ہوتا ہے، لیکن اس کا مجھے آگے دنوں میں یہ لگتا ہے، لیکن میں نے ساتھ یہ والا پوائنٹ بھی بتا دیا. اب کیا پی ٹی آئی کیا آگے فیصلہ کرتی ہے؟ خیبر پختونخوا میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے، جنید اکبر پریزیڈنٹ بن گیا، علی امین کا مسئلہ، اور پھر یہ بھی آپ دیکھ لیں اگین وہ پھر بات آ جاتی ہے شرف افضل مروت صاحب جو ہے ہمارے دوست ہیں، ان کو جس طریقے سے پارٹی سے ڈی نوٹیفائی کر دیا، وہ جس طریقے سے میڈیا پہ اس کی باتیں سامنے آ رہی ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں. تو آگے گلگت بلتستان کا الیکشن بھی آ رہا ہے، اور پھر عید کے بعد انہوں نے پروٹیسٹ کا اعلان بھی کیا، اور ادھر خیبر پختونخوا میں ذمہ داریاں تقسیم کر دی. یعنی جنید اکبر صاحب پریزیڈنٹ ہے، پہلے یہ دونوں عہدے علی امین کے پاس تھے، وزیر اعلیٰ بھی وہ تھا. تو اب اگر یہ کوئی پروٹیسٹ کرتے ہیں عید کے بعد، تو کیا اس میں کون ہوگا جو لیڈ کرے گا اس پروٹیسٹ کو؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. کون لوگوں کو نکالے گا، کون لوگوں کو لے کر آئے گا؟ مثلاً اگر انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے اسلام آباد پہ جانا ہے، تو کون ہوگا کہ اسلام آباد میں لیڈ کر کے آئے گا؟ کیا پریزیڈنٹ خیبر پختونخوا کرے گا؟ کیا علی امین صاحب کریں گے، ایز اے چیف منسٹر کریں گے؟ چونکہ وہاں پہ مجھے جو آگے کی صورتحال ہے وہ کوئی ان کے جو اختلاف کی بات ہے، اختلاف ہے پی ٹی آئی میں، یہ کوئی بھی یہ کہے کہ نہیں ہے اختلافات مختلف ادھر اس پہ ہے، بڑے لیول پہ بھی ہے، چھوٹے لیول پہ بھی ہے، خیبر پختونخوا میں بھی، ہر جگہ پہ اختلاف ہے، پنجاب میں بھی اختلاف ہے، اختلافات تو ان میں ہیں. دیکھیں اس دن میں سن رہا تھا گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی صاحب فرما رہے تھے، ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے، خیبر پختونخوا کے گورنر ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے آپ لوگ 24 گھنٹے مجھے آپ چیف منسٹری دے دے اور میں جو ہے نا اس کو 24 گھنٹے میں مسئلے کو حل کروں گا. اب ویسے میرا چھوٹا سا سوال ہے کہ فیصل کو گورنر تو ہے نا، گورنر کا بھی تو بڑا عہدہ ہے، ویسے تو ماشاءاللہ وہ ہر جگہ پہ نظر آتا ہے جاتا ہے، لیکن آج تک مجھے قرم میں وہ نظر نہیں آیا. ٹرائبل ڈسٹرکٹ میں، کسی بھی ٹرائبل ڈسٹرکٹ میں مجھے آج تک وہ نظر نہیں آیا کہ وہاں پہ جا کر بھی چلو فوٹو شوٹ کروا لے، بقایا بھی تو فوٹو شوٹ ہو رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ فوٹو شوٹ کرا لے. تو میں کہتا ہوں کہ آپ کو کس نے پکڑا ہوا ہے؟ آپ فیڈرل حکومت کے نمائندے ہیں، ایسے گورنر وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اس میں کردار ادا کریں. ایسے گورنر کا ایک اثر بھی ہوتا ہے ٹرائبل ڈسٹرکٹ میں، کیونکہ اس سے پہلے جب مرج نہیں ہوا تھا تو گورنر چیف ایگزیکٹو تھا. وہاں کے جو لوگ ہیں ابھی تک گورنر کا جو عہدہ ہے ان کو گوگے گورنر کے پاس وہ اختیارات نہیں ہے، لیکن اس میں تو زیادہ جو چیزیں ہیں یہ تو جرگے کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے حل ہونے والے ہوتے، تو اس میں تو وہ بھی کردار ادا سکتے ہیں. پھر بعد اب آ جاتی ہے خیبر پختونخوا حکومت کی بات. اب خیبر پختونخوا حکومت میں ہم دیکھیں گے کہ آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ ابھی جو ریسنٹلی وہاں پہ 2 بڑے عہدوں کی ٹرانسفر پوسٹنگ، وہاں کے آئی جی بھی ٹرانسفر ہو گئے، اور وہاں پہ خصوصاً جو چیف سیکرٹری آئے شاہب علی شاہ، اس کو دیکھا جائے گا، کیونکہ شاہب علی شاہ قرم میں یہ رہا ہے، پولیٹیکل ایجنٹ بھی رہا ہے جب یہ، اور مختلف ٹرائبل ڈسٹرکٹ میں خیبر اور ادھر ساؤتھ وزیرستان مختلف، اور پھر ایڈیشنل چیف سیکرٹری تک وہ خیبر پختونخوا میں رہا ہے، پرنسپل سیکرٹری بھی رہا ہے، مختلف عہدوں پہ رہا ہے، کمشنر پشاور بھی رہا ہے، سیکرٹری پی این ڈی بھی رہا ہے، تو اس کا کافی ایکسپیرینس ہے. تو چونکہ ابھی اس کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے تو
دیکھتے ہیں کہ اس کا اس میں کیا کردار وہ ادا کرتا ہے. تو اب جو کرم والا مسئلہ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کرم مسئلہ حالیہ جو واقعہ ہوا ہے, حالیہ جو کانوائی پہ اٹیک ہوا ہے, دیکھیں تقریباً 4 مہینے سے زائد ہو گئے کہ مین شاہراہ بند ہے. عام عوام کے لیے تو ابھی بھی وہ بند ہے. ابھی کانوائی جا رہی ہوتی ہے, جو خوراک اور دیگر اشیاء لے کر جاتے ہیں ان کے اوپر بھی فائرنگ ہو جاتی ہے. ابھی جو ریسنٹلی ہوا, پہلے بھی 1 دفعہ 2 دفعہ ہوا, 2 دفعہ 3 دفعہ ہو, پہلے بھی ہو چکا ہے. اب عام عوام کی تو چھوڑیں, اب تو خوراک کی چیزوں کی گاڑیوں کے اوپر بھی فائرنگ ہو جاتی ہے. اور اب وہ کہہ رہے کہ جی ہم نے 400-500 پولیس والے بھرتی کرنے تھے, تو وہ تو آپ کو پہلے بھرتی کرنے چاہیے تھے, کیونکہ یہ تو 4 مہینے سے یہ مسئلہ چل رہا ہے. اب اس میں پولیس بھرتی کرنا اور یہ سارا کچھ, لیکن اگین اس کے بارے میں میرا ہمیشہ سے یہ موقف ہے کہ فیڈرل حکومت اور صوبائی حکومت جب تک آپس میں بیٹھے گی نہیں اور اس مسئلے کا منظم طریقے سے ایک ٹارگیٹڈ اور بیٹھ کر اس کے اوپر ایک ہی کنسنسس بنانا پڑے گا اور ایک ہی میکنزم بنانا پڑے گا. ادروائز جتنے حالات آپ خراب ہو رہے ہیں تو باہر کے جو ایلیمنٹس ہیں وہ بھی اس میں شامل ہو گئے. اس طریقے سے پورے جنوبی اضلاع کا بھی یہ صورتحال ہے, وہاں پہ بھی حالات خراب ہیں. تو ان ساری چیزوں کے لیے فیڈرل گورنمنٹ صوبائی گورنمنٹ کو اکٹھا ہو کر سوچنا پڑے گا. اگر خیبر پختونخوا کی حکومت یہ کہے گی کہ جی ہمارے پاس وسائل نہیں ہے, فنڈز نہیں ہے, فلاں نہیں ہے, فلاں نہیں ہے, اور فیڈرل حکومت کہے گی کہ جی یہ تو ہماری ذمہ داری نہیں ہے, آفٹر 18 امینڈمنٹ یہ تو صوبے کی ذمہ داری ہے, یا مرچ کے بعد یہ تو صوبے کی ذمہ داری ہے. اس سے بات دونوں کی طرف سے نہیں بڑھے گی. دونوں کی ضرورت ہے, فنڈز کی بھی ضرورت ہے, لیکن ان فنڈز کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا بھی کسی کی ذمہ واری ہے. یہ ساری چیزیں جب اکٹھے ہوں گی تو تب مسئلہ حل ہوگا.